सतलुज रावी चनाब में मज़ीद जारी कर दिया। शदीद बारिशों और भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने पर दरियाओं में शदीद तोग़यानी मुतवक्के है। सतलुज रावी चनाब में सैलाबी सूरत-ए-हाल बदस्तूर बरकरार। दरियाए चनाब में हेड तरीमों पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। पानी का बहाव 5,32,498 से तजावज़ कर गया। मुलहका बस्तियाँ पानी में डूब गई हैं। हेड मोहम्मद वाला से 6 से 7 लाख क्यूसी का रेला गुजरने का इम्कान भी है। सतलुज में हेड गंडा सिंह पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब बरकरार। पानी का बहाव 2,53,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया। रावी में हेड पल्लोकी पर इंतहाई ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत-ए-हाल। पानी का बहाव 1,44,675 क्यूसिक तक पहुंच गया। दर्जनों बस्तियां ज़ेर-ए-आब आ गईं। बड़े पैमाने पर फसलों को नुकसान पहुंचा। रावी में हेड सिधनाई पर ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत-ए-हाल। पानी का बहाव 1,05,604 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया। दरियाई बेल्ट में पानी घरों में दाखिल, हजारों अफराद मुतासिर हुए। सैकड़ों एकड़ पर तैयार खड़ी फसलें तबाह हो गईं। हेड सुलेमान के पर पानी की सतह कम होने लगी। 100 से जायद मोज़ाजात ताहाल ज़ेर-ए-आब। हेड पंजनद पर पानी की आमद 92,307 क्यूसिक हो गई। माड़ी पतन में सैलाब से मुतअद्दिद घर मलिया मेट हो गए। मुल्तान में चनाब ने नशेबी इलाकों के 138 बस्तियों को लपेट में ले लिया। हजारों एकड़ पर रकबे कर खड़ी कपास समेत दीगर फसलें तबाह हो गईं। ओकाड़ा में रावी के रेलों ने दर्जनों देहात को डुबो दिया। मुल्तान में चनाब के नशेबी इलाकों ने 138 बस्तियों को लपेट में ले लिया। ओकाड़ा में रावी के रेलों ने दर्जनों देहात को डुबो दिया। मॉनसून का तूफानी स्पेल। इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश ने नशेबी इलाके पानी में डूब गए। मुख्तलिफ सेक्टर में शाहराहें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। बाराकहू के इलाके में कई फुट पानी जमा है। खैबाने सर सैयद ज़िया कॉलोनी में बरसाती नाला बिफर गया। पानी लोगों के घरों में दाखिल। सड़कों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक का निज़ाम दरम बरम हो गया। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। जुड़वा शहरों में बारिश से कटारियां के मकाम पर नाला लई में पानी की सतह 19 फुट तक बुलंद हो गई। खतरे के सायरन बजा दिए गए। नाला लई के अतराफ रिहाइश पजीर लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की हिदायत की गई है। हरीपुर और गिद्दनवा में तेज बारिश, बरसाती नालों में तोग़यानी आ गई। मुजफ्फराबाद और बाग में जमकर बादल बरसे। बलाई इलाकों की शाहराहों पर लैंड स्लाइडिंग का खतरा मौजूद है। आपको बताएं इस खबर से मुतालिक कि मॉनसून का तूफानी स्पेल। इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके पानी में डूब गए। मुख्तलिफ सेक्टर में शाहराहें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी हैं। बाराकहू के इलाके में कई फुट पानी जमा। खैबाने सर सैयद ज़िया कॉलोनी में बरसाती नाला बिफर गया। नाज़रीन, लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गुज़िश्ता रोज़ से शुरू होने वाली बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी है। बारिश के बाइस दर्जा हरारत में कमी देखी गई। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे ज़ैन अली से। ज़ैन, मौसम से अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में जो है वो नवे स्पेल के जो है वो वार इस वक्त जारी हैं और लाहौर में रात गए से लेकर जो है वो मुख्तलिफों में बूंदाबांदी का जो सिलसिला है वो जारी है। मुसलसल बूंदाबांदी के बाद से लाहौर के जो मौसम में जो है वो ठंडक पैदा हो गई है और इस वक्त सर्दी का जो एहसास है वो महसूस हो रहा है। जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से भी जो है वो आइंदा 24 घंटों के साथ साथ आइंदा हफ्ते तक मज़ीद बारिश वक्फे के साथ बारिश बरसने की जो पेशन गोई है वो की है। जबकि अगर दूसरी तरफ बात कर ली जाए, लाहौर में इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो 22 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आज शहर लाहौर का जो दर्जा हरारत है वो कम अज़ कम 23 डिग्री जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 26 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो जाने का इम्कान है। दूसरी तरफ जहाँ पर रात गए से बारिश बरसने का सिलसिला जारी है तो वहीं पर जो है वो हल्की और ठंडी हवा भी जो है 8 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से वो भी चल रही है। जबकि हवा में जो नमी का तनासुब है वो 96% तक जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। महकमा मौसमियात की जानिब से जो है ये नवीद जो है पहली सुनाई गई थी कि जो नवा स्पेल होगा मानसून का वो देर तक जो है वो जारी रहेगा और हर रोज़ जो है वो एक हफ्ते तक हर रोज़ बारिश होगी वक्फे के साथ। तो यही उसी का सिलसिला है कि रात गए से लेकर लाहौर में जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ औकात में जो है वो ये भी बताइएगा कि महकमा मौसमियात की जानिब से क्या बताया गया कि बारिश की शिद्दत क्या होगी? क्या हम देख सकते हैं कि इस दफ़ा फिर से सड़कों पर पानी खड़ा होगा या ये सूरत हाल नहीं देखने को मिलेगी?
تاہم ایسی جو ہے وہ خدشہ کوئی بھی محکمہ موسمیات کی جانب سے جو ہے وہ شیئر نہیں کیا گیا کہ اتنی ہیوی شاید بارشیں نہ ہوں، لیکن اتنی بارشیں ضرور ہو سکتی ہیں کہ لاہور کا جو موسم ہے وہ اکثر تبدیل ہو کر جو ہے وہ رہ جائے۔ پہلے جو محسوس کیا جاتا تھا ہوا میں جو ہبس ہے اس میں جو ہے وہ کمی دیکھنے میں آئے گی، اور موسم جو ہے ہمیں اب گرمی سے جو ہے وہ سردی کی شدت کی طرف جو ہے وہ جاتا ہوا دکھائی دے سکتا ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مونسون کی جو بارشیں ہیں، یہ نواں جو سپیل ہے، یہ جو ہے وہ ختم جو ہے وہ لاہور میں جو ہے وہ تقریباً جو گرمی ہے اس کے احساس کو جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ ختم کر دے گا۔ جی بہت شکریہ زین علی، ہمیں موسم سے متعلق اپڈیٹ کر رہے تھے۔ زین شکریہ۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ مڈیر میں طوفانی بارش کے بعد سیلابی ریلے سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی، پانی گھروں میں داخل، متعدد مقامات پر نقصانات، سیلابی ریلا دکانیں گھروں کو بہا کر لے گیا۔ پیر بابا بازار سمیت دیگر علاقوں میں اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ بارش کے بعد مقامی افراد کی محفوظ مقامات پر منتقلی جاری ہے۔ ندی نالوں میں طغیانی سے رابطہ سڑکیں متاثر ہوئیں، جبکہ کھڑی فصلوں اور باغات کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ مزید بارش کے امکانات پر شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ اسحاق ڈار نے افغانستان میں زلزلے سے جانی نقصان پر افسوس کا اظہار کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار نے افغان عوام کے ساتھ پاکستان کی یکجہتی کا اعادہ کیا۔ اسحاق ڈار نے افغان حکومت کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے متاثرین اور سوگوار خاندانوں کے لیے دعا کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی شاندار ملٹری ڈپلومیسی، معرکہ حق میں تاریخی فتح کے بعد پاکستان کے لیے سفارتی کامیابیوں کے نئے دور کا آغاز ہو گیا۔ امریکہ کا BLA کو عالمی دہشت گرد تنظیم قرار دینا فیلڈ مارشل کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی میں نمایاں سنگ میل ہے۔ رپورٹ دیکھیے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی، معرکہ حق میں تاریخی فتح کے بعد پاکستان کے لیے سفارتی کامیابیوں کے نئے دور کا آغاز۔ بین الاقوامی میڈیا نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قائدانہ صلاحیتوں کا اعتراف کر لیا۔ بین الاقوامی جریدے واشنگٹن ٹائمز نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو مرد آہن قرار دیا۔ چینی وزارت خارجہ نے بھی پاک فوج کو استحکام کا ستون اور پاک چین دوستی کا مضبوط محافظ قرار دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے لیے تاریخی جملے ادا کیے اور ان کی صلاحیتوں کو سراہا۔ واشنگٹن پوسٹ نے فیلڈ مارشل کے دورہ امریکہ کو پاک امریکہ تعلقات میں نئی جہت کی علامت قرار دیا۔ فائنانشل ٹائمز کے مطابق امریکہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو خطے میں اسٹریٹجک ثالث کے طور پر دیکھ رہا ہے۔ امریکہ کا BLA کو عالمی دہشت گرد تنظیم قرار دینا فیلڈ مارشل کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی میں نمایاں سنگ میل ہے۔ امریکہ کی جانب سے انسداد دہشت گردی کے خلاف کاوشوں میں پاکستان کے مثبت کردار کی بھرپور انداز میں تعریف کی گئی۔ اس سے قبل بھی واشنگٹن ٹائمز کا کہنا تھا کہ بھارت کے ساتھ تنازع کے بعد فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو علامتی فتح دلانے کے لیے فولادی اعصاب والے لیڈر کے طور پر سراہا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بھارت پر یک طرفہ تجارتی تعلقات کا الزام، کہتے ہیں کہ بھارت زیادہ تر تیل اور فوجی ساز و سامان روس سے خریدتا ہے۔ امریکہ بھارتی مصنوعات کا سب سے بڑا خریدار ہے۔ بھارت امریکہ کو بڑی مقدار میں اپنی مصنوعات فروخت کرتا ہے۔ امریکہ سے بھارت بہت ہی کم مصنوعات خریدتا ہے۔ بھارت نے ہمیشہ امریکہ پر سب سے زیادہ ٹیرف عائد کیے۔ ہم بھارت سے بہت کچھ خریدتے ہیں، وہ ہم سے بہت کم خریداری کرتا ہے۔ بھارت امریکہ سے فائدہ اٹھا کر روس سے تیل اور ہتھیار خریدتا رہا۔ بھارت ٹیرف ختم ہونے کو تیار ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ بھارت کو برسوں پہلے ٹیرف کم کرنے چاہیے تھے، ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ بتایا گیا۔